अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लर्निंग पॉइंट जीरो के साथ मैं हूं आपका मेजबान मतीन जावेद। व्यूअर्स, मौजूदा मुल्की सूरत हाल, ये मेरा मौजू तो नहीं है, मगर हालात कुछ इस तरह के हैं कि हम न्यूट्रल रह नहीं सकते, क्योंकि बहुत ही मशहूर कॉल है, न्यूट्रलिटी इज रास्कैलिटी। ये बात इमरान खान या शहबाज शरीफ की नहीं है, ये बात मेरे प्यारे वतन पाकिस्तान की है। जनाब अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अजाबे दानशे हाजिर से बाखबर हूं मैं, अजाबे दानशे हाजिर से बाखबर हूं मैं, कि मैं इस अजाब में डाला गया हूं मिसले खलील। पिछले हफ्ता 10 दिन से जो मुल्की सूरत हाल है उस पर बात करना अब नागुज़ीर हो चुका है। हम एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से ये सोच सकते हैं कि पाकिस्तान जब बनाया गया था, लाखों करोड़ों कुर्बानियां दी गई थीं, तो इसका एक मतलब रखा गया था जिसको ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम से जाना जाता है। व्यूअर्स, पिछले हफ्ता 10 दिन से मैं यही सोच रहा हूं कि ये सरजमीन वही सरजमीन है कि जिसके लिए लड़ना हम रुकने इस्लाम समझते थे, यानी जिहाद समझते थे, और वही हमें अपने ही मुल्क में इतना कंफ्यूज कर दिया गया है, इतना तकसीम कर दिया गया है कि हमें अपने असल मकसद से बहुत पीछे धकेल दिया गया। अकेले बैठकर इस बात पर गौर करना कि क्या पाकिस्तान हकीकतन एक आजाद मुल्क है, क्योंकि मेरा ख्याल है कि बहुत सारे लोगों को एक जगह पर रखकर उनको मैनेज करना, उनको कंट्रोल करना और उनसे अपने मकासद पूरे करवाना, ये बहुत मुश्किल काम होता है। जैसे एक क्लास में टीचर जो होता है वो छोटे छोटे ग्रुप्स बना देता है स्टूडेंट्स के, और फिर उन ग्रुप्स में से हर एक का एक ग्रुप लीडर बना दिया जाता है, और इस तरह से टीचर अपने मकासद उन ग्रुप लीडर्स की जरिए से पूरे करता है। इसी तरह से इस खित्ता अर्ज पर जो सुपर पावर्स कह लें, जब बा असर खित्ते कह लें, वो जब पूरी दुनिया पर हुक्मरानी करने के ख्वाब देखते हैं तो मुल्कों की सूरत में लोगों को छोटे छोटे ग्रुप्स में तकसीम कर दिया जाता है, फिर उनको उनके कायद एलोकेट किए जाते हैं, उनको कायद खुद दिए जाते हैं कि ये आपके कायदा, उनकी एक आइडियोलॉजी दी जाती है ताकि वो सब मुत्तहिद रह सकें मुल्क की बाउंड्री के अंदर रहकर। लेकिन मजमूई तौर पर वो अपने आका यानी अपने सुपर पावर को वायलेट नहीं कर सकते, क्योंकि जो वो कहेंगे वो प्राइम ऑब्जेक्टिव होगा और जो ये चाहेंगे ये माइनर ऑब्जेक्टिव होगा। ये हो या ना हो, लेकिन प्राइम ऑब्जेक्टिव का फुलफिल होना ये ज्यादा जरूरी होता है। इस पूरे सिनेरियो की तस्वीर हमें क्लियर नहीं दिखाई जाती कि पसे पर्दा कौन से हकायक हैं जो आम आवाम को नहीं बताए जाते, और जो इस तस्वीर को देख लेता है उसे बोलने नहीं दिया जाता, और जो बोलता है उसे मरवा दिया जाता है उसे। इसकी आम मिसालें जुल्फकार अली भुट्टो, सद्दाम हुसैन, जनरल जियाउल हक, ये सारी मिसालें इसी तरह से हैं। वो जब तक अपने आकाओं के मकासद पूरे करते हैं तो वो हुक्मरानी करते हैं, और जैसे ही वो अपने मुफाद की बात करते हैं या अपने आका से इख्तलाफ करते हैं तो उनको जलीलो ख्वार करके हटा दिया जाता है। मियां शहबाज शरीफ साहब माजी में एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर साबित हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं है, मगर क्या वो अमेरिका के खिलाफ बात कर सकते हैं? क्या वो चलें उनके खिलाफ बात ना करें, क्या वो इस्लाम की कोई करारदाद अक़वाम मुत्तहिदा से मंजूर करवा सकते हैं? खातमुन नबीयीन या नामूसे रिसालत के हवाले से कोई एक करारदाद पेश ही कर दें,
منوانا تو بہت دور کی بات ہے، پیش کر دیں، کیا وہ پیش کر سکتے ہیں؟ تو اس کا انہوں نے پیشگی جواب بہت ہی معصومانہ انداز میں دیا تھا کہ بیگرز آر ناٹ چوزرز، یعنی غلام جو ہیں وہ اپنی مرضی نہیں کر سکتے۔ جیسے ہی وہ عوام کے پریشر میں آ کر وہ یہ فیصلہ لیں گے کہ میں نے اقوام متحدہ میں ناموس رسالت پہ قرارداد جمع کروانی ہے یا کوئی قانون پاس کروانا ہے، تو ان کو بھی ایسے ہی ذلیل و خوار کر کے ہٹا دیا جائے گا، جیسے آج کل موجودہ حکمران کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اس صورتحال میں ہر پاکستانی اپنا حق خود ارادیت خود استعمال کر سکتا ہے، وہ خود سوچ سکتا ہے، وہ خود فیصلہ کر سکتا ہے کہ اس کو کیسا پاکستان چاہیے۔ یہ بات پاکستان کی ہو رہی ہے، یہ بات حکمران کی نہیں ہو رہی، کیونکہ برے صغیر میں انگریز جب آئے تو وہ ڈائریکٹلی ہمارے حکمران تھے، ڈائریکٹلی ہم ان کے اوبے کرتے تھے، لیکن جیسے ہی پاکستان، انڈیا اور یہ چھوٹے چھوٹے ملک بنا کر تقسیم کر دیا گیا تو اب ڈائریکٹلی وہ ہم عوام کے اوپر اثر انداز نہیں ہوتے، اب وہ حکمرانوں کے ذریعے سے اثر انداز ہوتے ہیں، اپنی مرضی کا حکمران رکھتے ہیں، ان سے فیصلے کرواتے ہیں اور پھر وہ عوام کو ماننا پڑتے ہیں۔ اور عوام کو بدلے میں کیا ملتا ہے؟ جیسے اب 10% سرکاری ملازمین کو ملا ہے، ایم این ایز کو حصہ ملا ہے، الیکشن کے لیے کمپین ملے گی اور باقی ساری چیزیں ملیں گی۔ تو اسی طرح سے کیونکہ جو ان کے فائدے میں جائے گا ان کو ساری مراد ملیں گی اور جو نہیں جائے گا اس کو ساری مراد نہیں ملیں گی۔ تو جو زمانہ دجال آئے گا اس میں کیا ہوگا؟ حدیث میں بڑے واضح الفاظ ہیں کہ لوگوں کو پتا ہوگا، اس کے ماتھے کے اوپر کافرہ لکھا ہوگا، لیکن پھر بھی لوگ اس کو خدا مانیں گے۔ تو میں بڑا حیران ہوتا تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ایک مسلمان ایسا کیسے کر سکتا ہے کہ سامنے دیکھتے ہوئے بھی جو ہے وہ اس کو مان لے۔ تو جو آج کی صورتحال بنا دی گئی ہے، جس روٹی کو، جس کپڑے کو، جس مکان کو، جن سڑکوں کو، جن پلوں کو اور جن آسائشوں کو ہمارا خدا بنا دیا گیا ہے، جن کے پیچھے لگ کر ہم اپنے اسلام کو بھول بیٹھے ہیں، ہم لا الہ الا اللہ کا مطلب بھولے بیٹھے ہیں، تو یہ بھی دجال کی ہی ایک قسم ہے، یہ بھی دھوکہ اور فریب ہی ہے، کیونکہ آخر انسان نے مرنا ہے اور مسلمان کا یہ یقین ہے کہ اس نے اپنے حضور پیش ہونا ہے اور وہاں پر پیش ہو کر اپنا حساب دینا ہے۔ کیونکہ جس دن پاکستانی، ہر پاکستانی اپنے پاکستان کے بنائے جانے کا مطلب حقیقی معنوں میں سمجھ لے گا، پھر وہ یہ نعرہ ضرور لگائے گا، فضائے بدر بھی ہوگی، جذبہ ایمان بھی ہوگا، ہم ہوں گے آزاد جب ساتھ اپنے قرآن بھی ہوگا۔ پاکستان پائندہ باد۔